सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम, मैं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरी जंग। कोई आसूदा नहीं अहले सियासत के सिवा, ये सदी दुश्मने अहबाब हुनर लगती है। जानिसार अख्तर का ये शेर न जाने क्यों मुझे याद आया। मौजू की तरफ आता हूँ। खूब गुजरेगी जो मिल बैठेंगे फलाने दो। ये अलग बात कि इन फलानों की तादाद कल से अब तक 3 हो चुकी है। कल हमारे प्रोग्राम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं के बीच जो मलाखड़ा आपने देखा, जिसमें ये तंबीह या ये चेतावनी भी जारी की गई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कि अगर कराची के मसाइल को हल न किया गया तो बिलावल साहब का घेराव किया जाएगा, उन्हें असम्बली में बात तक करने नहीं दी जाएगी। लेकिन रातों रात वो कहते हैं ये जंगल में, ये 2 दिन में क्या माजरा हो गया कि जंगल का जंगल जो है वो ग्रीन ग्रीन सा हो गया। और अब फाइनली राविया ने रिवायत ये बता चुके हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और वो अपने तौर पर अपने जो हैं, जो कहते हैं कि ये वो वाली MQM नहीं है, वो MQM यकजा हो चुकी है। रंजिशें जो हैं वो ख़त्म हुई हैं। कराची के मसाइल के हल के लिए एक कोऑर्डिनेशन कमेटी का क़याम अमल में लाया गया है। बताया ये गया है, राविया ने रिवायत कहते हैं कि कराची के ज़ख्मों पर मरहम रखना मकसूद है। अब कुछ दिलजलों का ये भी सोचना है कि देखते हैं कि इस कोऑर्डिनेशन कमेटी की आड़ में किस किस की कितनी कमेटी निकलती है। वैसे भी दूध का जला छाछ को फूंक फूंक के पीता है, इसलिए अगर कोई इस तरह की बात कर रहा है तो उसे कर लेने दीजिए, क्योंकि इख्तलाफ जमहूरियत का हुस्न ही तो है। लोग कह रहे हैं कि बाज़ाब्ता तौर पर आज एक अखबार की हेडलाइन भी है कि मफाहमत की सियासत का आगाज़ हो गया। जैसे ही मैंने सुबह रात भर 18 घंटे की लोड शेडिंग भुगतने के बाद सुबह जब 8 बजे हॉकर ने अखबार फेंका और मैंने नींद से भरी आंखों से उस अखबार की हेडलाइन पर नज़र डाली तो 114 तबक मेरे रोशन हो गए। उसमें बड़ा जली हरूफ में लिखा था कि मफाहमत की सियासत का बाज़ाब्ता आगाज़ हो चुका। मैं डर गया, क्योंकि इस शहर ने, इस मुल्क ने तो जो कुछ किया वो किया ही किया, लेकिन इस शहर ने मफाहमत की सियासत के नाम पर जो क़िताल भुगता है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साबका दौरे हुकूमत में, मफाहमत के नाम का दस्तरखान बिछा था और अवाम के हिस्से की बोटियाँ जिसने उड़ाई हैं। अलमान अल हफीज़ कराची में जितनी एक दिन में 100 लाशें, उस ज़माने में एक दिन में 100 लाशें गिरी हैं, इसलिए ज़रा मफाहमत के नाम से खौफ सा आया। ताहम दिल को ज़रा तक़वियत हुई, तसल्ली मिली जब मोहतरम जनाब नासिर हुसैन शाह साहब, जिनका मैं ज़ाती तौर पर अक़ीदतमंद हूँ, जिनका मैं मुतरफ़ हूँ, जिनके अखलाक का मैंने कल भी चर्चा किया था और चर्चा बनता भी है, उन्होंने फरमाया कि ये इत्तेहाद, तीनों सियासी जमातों का ये इत्तेहाद एक संगे मील साबित होगा। साथ ही साथ उन्होंने अपनी मौजूदगी का सबूत देते हुए सूबाई वज़ीर इत्तलात ने आवाम को ख़बरदार किया। उन्होंने कहा कि इत्तेहाद कराची दुश्मन अनासिर को एक आंख ना भाएगा। पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है कि ये मेरी जानिब उन्होंने इशारा किया है। उन्होंने ये इशारा शायद मेरी तरफ इसलिए किया, या मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि मैं इस पर शायद सवालात उठाने की कोशिश करूँगा, मैं इस पर शायद इवेल्युएट करने की कोशिश करूँगा, सवाल पूछूँगा। सवाल पूछना तो मेरा काम है, तो इसलिए उन्होंने पहले ही से इस हवाले से सवाल उठाने वालों को जो है वो कराची दुश्मन करार दे दिया। हालांकि मेरी इन्वर्टेड कॉमास में कराची दुश्मनी मेरी हर उस शख्स से दुश्मनी है जो कराची का दुश्मन है, जो कराची वालों से दुश्मनी करता है। मेयर से मेरा ज़ाती तौर पे कोई झगड़ा नहीं है, किसी और सियासी जमात से या MQM से मेरा ज़ाती तौर पे कोई इख्तलाफ नहीं है। मैं तो सिर्फ कराची वालों की हिमायत में या कराची की हिमायत में या इस शहर से अपने ताल्लुक़ की वाबस्तगी की का सबूत देने के लिए सवालात करता हूँ, शायद इसीलिए मतून भी ठहराया जाता हूँ। खुर्रम शेर ज़मान साहब ने अलबत्ता मुझे बताया है कि हमने पीपल्स पार्टी को आखिरी मौका दे दिया। सर, ये मौका आपने दिया है, चलो बहरहाल। दूसरी जानिब तबर्रुकन बेख्तियार मेयर को भी इस इजलास में शरीक रखा गया। मेरा ख्याल है कि जब रोने पीटने का मौका आता होगा तो मेयर की जानिब एक नज़र डाल ली जाती होगी, वो यहाँ पे भी हाय हू करके लोगों का दिल बहलाने के काम आते होंगे। दूसरी जानिब PTI ने सिंध में पार्टी को, जिम्मेदारों को, कारकुनान को मुतहर्रिक करने का फैसला किया है। इस हवाले से एक खबर आज के अखबार में शाया हो चुकी। बताया गया है कि मोहतरम जनाब आमिर कियानी साहब, साबिक़ वज़ीर सेहत
اور عمران خان صاحب کے خصوصی جو ساتھی ہیں احمد خان نیازی صاحب وہ سندھ روانہ ہو گئے ہیں. نہ جانے کیوں سوال اٹھا رہے ہیں کچھ لوگ, جواب اپنے مہمانوں سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ سابق وزیر صحت عامر کیانی صاحب جن کو ہٹایا گیا تھا ادویات کی قیمتوں میں مشتبہ اضافے کے بعد, اس حوالے سے سابق وزیر اطلاعات و نشریات محترمہ نام میں ان کا بھول گیا اس وقت, فردوس عاشق اعوان صاحبہ نے, انہوں نے ایک خاصا کنٹروورشل سا بیان بھی سیٹ سنبھالتے ہی داغا تھا کہ ان کو ان کی وکٹ در حقیقت اس ایک حوالے سے لی گئی ہے. ان کے حوالے سے انکوائریاں وغیرہ بھی چل رہی تھیں, کچھ ایک بات اس حوالے سے ہم نے متعدد مرتبہ اپنے پروگرامز میں بھی کی ہے. تو اس انکوائری کا کیا ہوا, عامر کیانی صاحب جو ہیں وہ اس انکوائری سے کیسے فارغ ہوئے, یہ بھی ذرا جاننے کی کوشش کریں گے اپنے مہمان سے. دوسری جانب ایک خوشخبری اور بھی ہے کہ سندھ کی طرح وفاق میں بھی مفاہمت کی سیاست جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے فائنلی, اللہ کا شکر ہے ادا کرنا چاہیے. مشیر تجارت رزاق داؤد صاحب نے بھی نواز شریف صاحب کی مدحت فرما ڈالی ہے. آپ کو شاید ایسا لگ رہا ہوگا کہ میں غلط بیانی کر رہا ہوں, آج کے تمام اخبارات اٹھا کر کے دیکھ لیجئے, میری بات کا ثبوت آپ کو مل جائے گا. انہوں نے فرمایا کہ بجلی بحران کا خاتمہ نواز شریف کا ہی کریڈٹ ہے. وجہ انہوں نے بتائی کہ بجلی گھروں کے قیام سے لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ ممکن ہوا. میں حیران ہو رہا ہوں, تو میرا حاجی بگو یا میں تیرا حاجی بگو, دونوں ایک دوسرے کی تعریف کرتے چلے جا رہے ہیں. میں یا آپ جو اپنے گھروں میں کئی گھنٹوں کی, آج بھی 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہم بھگت رہے ہیں. نواز شریف کے دور میں بھی ایسا ہی ہوا تھا. مشاہد اللہ خان صاحب مجھے اچھی طرح یاد ہے, گزشتہ چینل پہ میرے پروگرام میں بیٹھ کر کے ان اسٹوڈیو انہوں نے کہا تھا کہ 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی, ہم نے آ کر کے ختم کر دی. میں نے جب کراس کیا تو اس کے بعد پھر ان کے پاس کوئی جواب نہ تھا. یہ مفاہمت کی سیاست کا وفاق میں ہی تاثر جو ہے وہ مسترد کر دیا ہے, اور مسترد کرنے والی شخصیت بھی خاصی اپنا وزن رکھتی ہیں. انہوں نے محترمہ شیریں مزاری صاحبہ نے ایک گرما گرم بیان داغا ہے. انہوں نے فرمایا کہ دفتر خارجہ نے کشمیری جد و جہد کو ناکام بنا دیا. انہی کی روایت پر عمل کرتے ہوئے محترم جناب آصف علی زرداری صاحب نے اپوزیشن رہنما ہونے کا جو ہے وہ تاثر اور گہرا کر دیا. انہوں نے اس مرتبہ جو محاذ کھولا ہے وہ ہے نون لیگ کے خلاف. انہوں نے ایک مرتبہ پھر نون لیگ کو ناقابل اعتماد قرار دیا. انہوں نے کہا کہ ہم ہر مرتبہ نون لیگ پر اعتبار کرتے ہیں لیکن یہ ہر بار ڈیل کر لیتی ہے. یہ پہلا موقع نہیں, اس سے پہلے ایک بار پہلے بھی, بہت پہلے جلسہ عام میں سکھر یا لاڑکانہ, مجھے اس وقت کنفرم نہیں ہے, لیکن بہرحال میں نے خود وہ تقریر سنی تھی, آصف علی زرداری صاحب نے نون لیگ کی جو ہے چالاکیوں پر ان کی نظر اتاری تھی. دوسری جانب مولانا فضل الرحمان نے دونوں بڑی جماعتوں انکلوڈنگ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز دونوں کو حکومت کی بی ٹیم قرار دیتے ہوئے شکوہ داغا ہے کہ مارچ میں ڈبل مارچ کا وعدہ ہم سے کیا گیا تھا اور یہ وعدہ وفا نہیں ہو سکا. اسی طرح کی کچھ موضوعات کا احاطہ کرنے کے لیے آج میرے ساتھ اسٹوڈیوز میں تشریف رکھتے ہیں محترم جناب اکرم چیمہ صاحب تعلق پاکستان تحریک انصاف سے, محترم امتیاز شیخ صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے, اور محترم رانا ارشد صاحب پاکستان مسلم لیگ نواز سے. حسب روایت حسب دستور حکومت کا ورژن پاکستان تحریک انصاف کا ورژن لینے کے لیے اکرم چیمہ صاحب کا رخ کریں گے. سر کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر, آپ سنائیں. اکرم چیمہ صاحب, سر کل میرے پروگرام میں بیٹھ کر کے اور چیتاونی جاری کی تھی محترم عطا اللہ ایڈوکیٹ صاحب نے, جو رہنما ہیں آپ کی طرح ممبر نیشنل اسمبلی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. انہوں نے کہا تھا کہ اگر کراچی کے مسائل کا کوئی واضح حل نہیں نکالا گیا تو بلاول صاحب کو ان کا گھیراؤ کیا جائے گا, ان کو خطاب کرنے کی اجازت بھی نہیں دی جائے گی. جناب من, اب اچانک لڑائی معاف کرو اللہ کا گھر صاف کرو کی طرح, اچھی بات ہے, لیکن یہ اچانک راتوں رات یہ جنگل جو ہے وہ ہرا کیسے ہو گیا؟ اچانک سب باہم شیر و شکر ہو گئے. لوگوں کو خوش ہونا چاہیے, لیکن نہ جانے کیوں چند ناقبت اندیش سوال کرتے ہیں کہ یہ عوام کے مسائل حل کرنے کے نام پر کہیں آپس میں ہی مسائل ایک دوسرے کے حل نہ ہو جائیں. کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل عارفین, آپ کی بات ٹھیک ہے کہ یہ راتوں رات کیسے ہو گیا. اس کا میں سمجھتا ہوں کہ اس کا ٹوٹل کریڈٹ جو ہے وہ آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان کو جاتا ہے. آپ نے جو لاسٹ ڈیز کے اندر جو کراچی کے حوالے سے جو ہیئرنگز ہوئی ہیں اس میں ان کے ریمارکس ریکارڈ کا حصہ ہیں, جو کچھ انہوں نے کہا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب پیپلز پارٹی کی جو موجودہ حکومت ہے اس کو سمجھ آ گئی ہے کہ بارات کس طرف جا رہی ہے, کیونکہ آپ بھی بارات کہیں بھیجنے لگے. جی. تو یہ مرتا کیا نہ
करता के मज़दाक मैं समझता हूँ कि ये चीज़ हुई है, और मैं दुआगो हूँ कि अल्लाह करे जिस काम के लिए ये कमेटी बनी है, जिन टास्क को पूरा करने के लिए ये कमेटी बनी है, ये उसमें परफॉर्म करे। लेकिन बहैसियत मेंबर कौमी असम्बली कराची से ताल्लुक़ होने की वजह से ईमानदारी की बात है कि मैं इसके ऊपर बिलीव नहीं करता कि यहाँ से भी कुछ निकलेगा। बिल्कुल ईमानदारी से, क्योंकि उसमें जो कमेटी में असद उमर साहब हैं, अली जैदी साहब हैं, अमीनुल हक भाई हैं माशाल्लाह। भाई जी, अच्छा, भाइयों का तो इलाज हो चुका था, फिर वो भाई अभी भी हैं वो? लेकिन भाई तो हैं ना। अच्छा, भाई हैं, भाई तो भाई इदारे नोट फरमा लें जी। ठीक है, तो मैं उनके लिए भी दुआगो हूँ, असद उमर के लिए भी दुआगो हूँ, अली जैदी के लिए भी दुआगो हूँ। देखिए, इससे पहले जो तजर्बात हमारे सामने हैं, जिस तरीके से अली जैदी ने जो सफाई मुहिम शुरू की थी कचरा उठाने की लास्ट ईयर, उसको जिस तरीके से पीपल्स पार्टी ने पूरी कुव्वत से सबूटाज करने की कोशिश की, वो कोई ढकी छुपी बातें नहीं हैं। कचरा गिराने के हवाले से हो, उस चीज़ को। इम्तियाज शेख साहब के पास जाऊंगा। इम्तियाज शेख साहब, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? सर, अल्लाह का बड़ा एहसान है, करम है परवरदिगार आलम का। सर, ये ताल्लुकात में रखना शुरू में ही आ गया। अभी तो हम वो बात कर रहे थे, बच्चों की तरह नहीं वो होता है लड़ाई माफ़ करो, अल्लाह का घर साफ करो। अभी तो अल्लाह का घर साफ करने के लिए झाड़ू उठाई ही थी कि बीच में ये रफड़ पड़ गया। अकरम चीमा साहब कह रहे हैं कि ज़ाती हैसियत में उन्हें लगता नहीं है कि इस मरतबा, बकौल उनके जो उन्होंने मेरा जुमला कोट किया, कि बारात कहीं जा पाएगी। सर, जिस बारात का एक शरीक खुद यानी शकू को शुबात में मुब्तला है, उसको लगता है कि ये बारात जो है वो मंजिल तक नहीं पहुंचेगी। सर, आपको क्यों कर यकीन है कि इस मरतबा भी ये ऊपर से ही जो है वो सेटिंग नहीं हो जाएगी? ये इस मरतबा भी आवाम के मसाइल हल करने के नाम पर अपने ही मसाइल हल करके फारिग नहीं कर दिया जाएगा? क्या कहेंगे सर, ये तो पहली ईंट ही गलत पड़ गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफिज साहब, ये जो बात है ये उन्होंने की है हमारे एमएनए साहब ने, या जो भी आपने देखी है ये डेवलपमेंट हुई है, ये हमारी तरफ से कोई नई बात नहीं है। हमारे जो चेयरमैन साहब ने भी इनको कोविड के ज़माने के वक्त से जब शुरू हुआ था वो अपना टाइम, तो उस वक्त भी इनको हाथ बढ़ाया था हमने ऑपरेशन का, और हमने कहा था मिलकर काम करते हैं। ये कौमी सानिया है, कौमी वबा है, उसको मिलकर फेस करते हैं। इससे पहले भी कई दफ़ा ऑफर की गई थी तहरीक इंसाफ की हुकूमत को, वज़ीर आज़म साहब को और बाकी लोगों को, कि मिलकर काम करें, लेकिन ये होता हुआ नजर नहीं आया, क्योंकि उन्होंने कभी दिल से तस्लीम ही नहीं किया। उनको खटक रही थी सिंध हुकूमत, और मतलब शुरू से ही वो, आप देखें ना, गवर्नर रूल और ये बातें वो बातें इस तरह कर रहे थे। और खासतौर पर इनकी जो सूबाई क़यादत है वो तो बिल्कुल ही बचकाना बातें हैं। और मतलब जिस तरह मैं तो नहीं समझता कि वो एमएनए और एमपीए और लीडर ऑफ अपोजिशन और बाकी जो ओहदों पर है पार्टी के, वो किस तरह काम करते हैं। इस तरह कभी हुकूमतें और सियासत नहीं होती। ये अभी नए सियासत में आए हैं, और दफा से इनको फेडरल गवर्नमेंट भी मिल गई है, तो मतलब उसको मतलब वो करना चाहते थे। और थ्रेड्स, और ये देखिए, पाकिस्तान आइन के मुताबिक चलता है, किसी एमपीए की थ्रेड से या किसी एमएनए की थ्रेड से या किसी और इदारे की थ्रेड से नहीं चलता। ये पाकिस्तान के आइन पे चलता है, और उसमें चीज़ें बहुत ही वाज़ेह हैं। और अगर हर इदारा अपने अपने आइन में रहते हुए अपने अपने इख्तियारात इस्तेमाल करे तो ठीक रहता है। लेकिन ये कोई इस तरह तो नहीं हो सकता कि कराची को अलग कर देंगे, हम ये कर देंगे। कैसे करेंगे भाई आप? ऐसे थोड़ी है, अंधेर नगरी थोड़ी लगी हुई है कि आप अलग कर देंगे। बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है सर, लेकिन अगला सवाल मैं आपसे मौका गनीमत जानते अभी ही दाग दूं। सर, नासिर हुसैन शाह साहब के बयान की जानिब आपकी तवज्जो मबजूल करा दूं, आप जवाब पूरा दीजिए। आप हमारी बात भी सुना करें, जब आप इतनी लंबी बात करके हसन भाई करते हैं, अच्छा तो सुनते हैं आपकी बात, हमारी बात सर, मैं हमतंगोश हूँ, ठीक है। तो अभी ये सिलसिला शुरू हुआ, इसमें पूरा मुल्क इन्वॉल्व हो गया, मतलब इदारे इन्वॉल्व हो गए। उन्होंने कहा पता नहीं कुछ क़यामत आ गई, कुछ चीज़ ऐसी हो गई कि हमने कर दी। और ये कभी वो अटॉर्नी जनरल साहब के बयान आ गया, कभी जो हमारे लॉ मिनिस्टर हैं वो मशावरत कर रहे हैं। भाई लॉ मिनिस्टर कानूनी आदमी है, अटॉर्नी जनरल कानूनी आदमी, क्या गलत मशावरत क्या करेंगे? वो 149 भी पढ़ लें, बाकी चीज़ें भी पढ़ लें। अब ये जो सिलसिला शुरू हुआ है, ये मुख्तलिफ लोगों की कोशिशों से शुरू हुआ, और एक कमेटी बनी है, कोऑर्डिनेशन कमेटी, और उसमें वजीर आला सिंध की सरबराही नहीं बनी। चले, ये भी शुक्र हुआ
کہ تو پہلے تو ان سے بات کرنے کو تیار نہیں تھا, ان سے ملنے کو تیار نہیں تھا. اب ان کی سربراہی میں باقی لوگ بیٹھیں گے تو مطلب بیٹھ جائیں. ہمیں تو خوشی ہے کہ اگر فیڈرل گورنمنٹ اور ادارے ہمارے ساتھ ملتے ہیں. این ڈی اے میں کے ساتھ تو ہم شروع سے ہی کام کر رہے ہیں. ڈیزاسٹرز میں بھی ہم ان کے ساتھ کام کیا ہے, اور ابھی کووڈ میں بھی ہم ان کے ساتھ کام کر ہی رہے ہیں. بہت ایکٹیولی وہ پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں, ہمارے ساتھ ہیں اس میں. پورے ملک میں ان کا رول ہے. تو یہ سب لوگ مل کے اگر بیٹھ کے کوئی سندھ کے مسائل, خصوصی طور پہ کراچی کے مسائل پر اگر کوئی بات ہو جاتی ہے اور تو یہ خوش آئند بات ہے. رائٹ سر, گاٹ یور آنسر. تھوڑا سا توقف کی استدعا ہے. میں آپ سے ایک اور سوال اسی بریک سے پہلے انشاءاللہ داغنے کی حسرت میں مبتلا ہوں. ذرا تھوڑا سا توقف کیجیے گا. رانا ارشد صاحب کے پاس سے چکر لگاؤں. رانا صاحب کیسے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں جی, آپ خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. سر یہ مجھے بتائیے گا, مستقبل کے اندیشوں سے دل یہ لرز رہا ہے کیونکہ ہمارا ماضی کوئی اتنا زیادہ خوشگوار نہیں رہا. مفاہمت کی سیاست جو ماضی میں کی جاتی رہی پیپلز پارٹی کے سابقہ دور میں, اس زمانے میں سر جو کچھ ہوا مطلب اس کا احاطہ کرنے کی اب دل ناتواں میں تاب تو ہے نہیں. سر ذرا کچھ کہیے گا, کیا سمجھتے ہیں آپ کہ یہ تین پارٹیاں گو کہ بظاہر ابھی تک تو یہ بات خوش آئند ہے کہ یہ تینوں کراچی کے عوام کے مسائل کے حل کے لیے یکجا ہوئی ہیں, اب مسئلہ عوام کا حل ہوتا ہے یا اپنا؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. نور اللہ عارفین صاحب, میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ کے بول ٹی وی اور آپ کی فہم و فراست پر آپ کو داد دیتا ہوں. میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں, جو چیمہ صاحب نے کہا اور جو میں سمجھتا ہوں کہ شیخ صاحب نے کہا, اس میں کوئی دو رائے نہیں. لیکن ایشو یہ ہے کہ کراچی پاکستان کا پہلا دارالخلافہ اور پاکستان کا فنانشل ہیڈ ہے, اور جو پوری دنیا میں نمبر 1 پہ ہر لحاظ سے ہے. آج کراچی کے شہر میں وہ گندگی جو بقول چیمہ صاحب کہہ رہے تھے, اور جو میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے ناصر شاہ صاحب کا بھی پوائنٹ آف ویو دیا, میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جب کراچی کا ایک بھاری مینڈیٹ جو کہ ایم کیو ایم کے ایک گروپ کی خواہش تھی ان کو نہ ملا, لیکن آخری دن 25 اپریل کو جو ایک انٹرنیشنل دھاندلہ ہوا, جو رزلٹ کہاں پہ آر ٹی ایس سسٹم بیٹھ گیا, ابدی نیند سو گیا, اس کے نتیجے میں جو عمران خان صاحب کی پارٹی کو ملا اور فرسٹ ٹائم وہاں سے اتنی سیٹیں ملیں, تو میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں پی ٹی وی پر حملہ کرنے والے ڈاکٹر عارف علوی صاحب بھی جو ملک کے پریزیڈنٹ کی سیٹ پر ہیں وہ بھی کراچی سے ہیں, اور اس کے بعد فیڈرل منسٹر فیصل وافدہ صاحب, اور پھر میں سمجھتا ہوں کہ علی زیدی صاحب, عمران اسماعیل صاحب, جو صفائی کا تانا دے کر سندھ گورنمنٹ کو انہوں نے سینہ تان کے ذمہ داری کو آن کیا تھا, تو پھر کراچی کا حال کیا ہوا؟ اور جو 162 ارب چند ماہ پہلے پرائم منسٹر صاحب نے اناؤنس کیے تھے وہ کہاں پہ ہیں؟ اور جو ایم کیو ایم کے اتحادی ہیں وہ بار بار ناراض ہوئے کہ جو ہم سے وعدے کیے گئے ان پر عمل نہیں ہوا. اور جو فیڈرل گورنمنٹ کے جو میاں نواز شریف صاحب یا ہمارا گرین لینڈ کا منصوبہ تھا, جو میں سمجھتا ہوں کہ کراچی فیڈرل گورنمنٹ کا رائٹ ہوتا ہے کہ وہ صوبوں کو فیسیلیٹیٹ کرے, کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ سندھ کے صوبے کی بڑی اہمیت ہے. آج ایم کیو ایم کے جو میئر صاحب ہیں جو 2 دن پہلے آنریبل چیف جسٹس صاحب نے کہا میئر صاحب کو, وہ بھی آپ کو بتایا, لیکن جو چیمہ صاحب نے خود ہی کہہ دیا کہ مجھے اس کمیٹی کا کوئی رزلٹ اچھا نہیں, سو میں عرض کروں گا کہ یہ بھی عمران خان صاحب نے ایک جھانسا دیا ہے. وہ کراچی کی عوام سے ووٹ لینے کے باوجود ان کا کچھ نہیں کرنا چاہتے. جیسے آپ نے کہا وہ راجہ عمر کیانی جس نے میڈیسن 15% کے نام پر 400% مہنگی کی, اور جتنی میڈیسن کے مینوفیکچرنگ کے مالکان تھے ان سے بیٹھ کر جو بھی گفٹ لیے نیب نے ٹیک اپ کیا, منسٹری سے فارغ ہوا, لیکن اس کو پارٹی کا سیکرٹری جنرل بنا دیا گیا, اور وہ آ کر یہاں پر کیا انصاف کرے گا. اور اسی طرح عمران یہ صاحب کے عزیز آئیں گے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو کرونا کے نام پر مجھے دی جانے والی ہے. رانا ارشد صاحب تھوڑا سا توقف, آڈیو بیپر میں میرے ساتھ امتیاز شیخ صاحب موجود ہیں. میں چاہ رہا ہوں کہ بریک پر جانے سے پہلے ایک چھوٹا سا سوال ان سے پوچھتا چلوں. مجھے کوئی توقع نہیں. سر آپ مجھے سن سکتے ہیں امتیاز شیخ صاحب؟ رانا صاحب تھوڑا سا توقف کی صدا ہے. جی جناب. رانا صاحب لاہور ولا قوت. امتیاز شیخ صاحب سر یہ مجھے بتائیے گا, ناصر حسین شاہ صاحب نے احتیاطاً یا اخلاقاً ایڈوانس میں ہی
ہم جیسے شر پسندوں کو جو ہے عوام کو خبردار کرنے کے لیے ہم لوگوں کی بارے میں بتا دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ان لوگوں پر نظر رکھیں, کڑی نظر رکھیں, بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں, موسم زیادہ خراب ہو, طبیعت زیادہ خراب ہو تو ڈاکٹر سے رجوع کریں. انہوں نے کہا ہے کہ کراچی دشمن عناصر کو یہ اتحاد جو ہے وہ ایک آنکھ نہ بھائے گا. سر اگر میں ایویلیویٹ کر رہا ہوں, پولیٹیکل ایک ایکٹیویٹی ہوئی ہے, ایک موومنٹ ہوئی ہے, اگر میں اس کو پولیٹیکلی سابقہ ادوار کے تجربات کی روشنی میں ایویلیویٹ کر رہا ہوں, اس کو کراس ایگزامن کر رہا ہوں, تو میں کراچی دشمن کیوں کر ہوا؟ دیکھیں جی, یہ نہ کرے کہ آپ کی طرف اشارہ ہو, یا مطلب یہ اشارہ جو ہے نا ناصر شاہ صاحب کا پرانے تجربات کو, پرانی تمام کارروائیوں کو دیکھتے ہوئے یہ خود شاید ان ایلیمنٹس کی طرف ہے جو کہ تحریک انصاف میں خود اندر ہیں, اور وہ مطلب پہلے بھی سبوٹیج کرتی رہی ہیں اس چیزوں کو. تو میرے خیال میں ان کی طرف ہوگا. مطلب انہوں نے اس طرح کے عناصر بہت موجود ہیں ہماری سیاست میں, ہماری اسمبلی میں بھی موجود ہیں, جو کہ ایک چیز چلتی ہوئی چیز کو بھی خراب کر دیتے ہیں. اور فیڈرل گورنمنٹ سے بھی آپ نے دیکھا کچھ وزراء یہاں آئے اور چلتے ہوئے کام میں انہوں نے آگے رنڈکیں ڈالی اور رکاوٹیں ڈالنے کی کوشش کی, اور ایک اچھا کام جو سندھ گورنمنٹ کر رہی تھی اس کو روکنے کی کوشش کی گئی. اور مراد علی شاہ صاحب جو چیف منسٹر نے کووڈ میں جس طرح بہترین انداز میں کام کیا, لیڈ کیا, اس کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی. تو ان عناصر کی نشاندہی انہوں نے کی ہے, اور لیکن ہم پھر بھی ایک امید رکھتے ہیں کہ مطلب ایک کراچی کے لیے یا سندھ کے دوسرے علاقوں کے لیے اگر تحریک انصاف کام کرنا چاہتی ہے تو آ جائے, کر لے. فابیہ, یہ ہے اسپرٹ, یہ ہے ٹرو پولیٹیکل اسپرٹ. سر تھینکس الاٹ. یہاں تھوڑا سا میں آپ سے توقف کی استدعا کر بریک پر جانے کا خواہاں ہوں. ناظرین یہاں وقت ہوا ایک بریک کا, بریک سے واپس آتے ہیں تو امتیاز شیخ صاحب, اکرم چیمہ صاحب اور رانا ارشد صاحب سے کچھ مزید گفتگو کریں گے. بیک. ناظرین, بجھ رہے ہیں چراغ دیر و حرم, دل جلاؤ کہ روشنی کم ہے. دل جلا کر روشنی کرنے کی کوشش فرما رہے ہیں یہاں پر اکرم چیمہ صاحب. مصر ہیں کہ اس اتحاد سے, اس ٹرائی پارٹی اتحاد سے کچھ نکلنا نہیں ہے کراچی کا. ان کا ویو پوائنٹ کیا ہے, کیوں وہ مصر ہیں؟ اکرم چیمہ صاحب, سر کہیں آپ کا خدشہ یہ تو نہیں کہ پیپلز پارٹی صوبے پر 10 سال سے حکومت کر رہی ہے, ایم کیو ایم کے پاس ایک طویل عرصے اس شہر کی حکمرانی رہی, مسند رہی, 4 سال سے ان کا میئر یہاں ہم پر مسلط تھا, اس کے باوجود اگر معاملات اس نہج پر آئے ہیں تو اس کا کوئی نہ کوئی ذمہ دار تو ہے, اور پی ٹی آئی آپ کے تئیں اس معاملے سے بری الذمہ ہے, حالانکہ ایسا ہے نہیں. کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں عارفین, میں جو ایز اے سیاسی کارکن سمجھتا ہوں, اس کراچی شہر کا باسی ہونے کے توسط سے جو بات میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیں اقتدار کس کے پاس ہے 30 سال سے کراچی کے اندر, سندھ کے اندر 30 سال سے اقتدار میں کون ہے؟ یا ایم کیو ایم ہے, پیپلز پارٹی ہے. پیپلز پارٹی صوبائی لیول پہ ہے, اور سٹی لیول پہ ایم کیو ایم کے پاس ہمیشہ کتنی دفعہ اس کراچی شہر کی میئرشپ رہی ہے. آج اگر کراچی کچرے کا ڈھیر بنا ہوا ہے, آج اگر فوج کو آ کے اس لیول تک آنا پڑ گیا ہے کہ وہ آ کے کراچی شہر کے نالے صاف کرے, یہ تو فوج ہر دفعہ اگر کے کر کے جاتی ہے, جمہوریت والوں کو ہر دفعہ فوج آئینہ دکھا کر کے جاتی ہے کہ تم لوگ جمہوریت کے گانے گاتے ہو. ایسا نہیں, ناتا خان گوٹ کا پانی نہیں نکلتا تم سے. آج کراچی شہر کے صوبہ سندھ کے تعلیمی اداروں کی جو حالت ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں, میں دعا گو بھی ہوں. دیکھیں انسان کو امید اچھی رکھنی چاہیے, میں دعا گو ہوں کہ یہ کمیٹی کامیاب ہو, لیکن میرا سیاسی تجربہ یہ کہتا ہے, کراچی کا شہری ہونے کے ناطے جو میرا تجربہ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ یہ نہیں چل سکتا. اس کی وجہ یہ کہ دیکھیں کس کو آپ نے سربراہ بنایا اس کمیٹی کا؟ مراد علی شاہ صاحب کو. 12 سال سے جو شخص صوبے کا وزیر اعلیٰ ہے, 12 سال سے, جی مراد علی شاہ تو نہیں, قائم علی شاہ ان کی پارٹی ہے, اس سے پہلے وزیر خزانہ تو تھے نا. وزیر خزانہ کے پاس, وزیر اعلیٰ کے پاس سب سے زیادہ پاور کس کے پاس ہوتی ہے؟ وزیر خزانہ کے پاس ہوتی ہے. 12 سال سے یہ اقتدار میں کراچی شہر کے اندر, صحیح ہے. تو جو بھی مسائل ہیں اس کے ذمہ دار خود یہ ہیں
اس کے ذمہ دار خود یہ ہیں، کراچی کو یہاں تک پہنچانے والے صحت کے لحاظ سے، اپنا تعلیم کے لحاظ سے، اپنا صفائی ستھرائی کے لحاظ سے، کراچی کے، ان کی زیادہ سے زیادہ کوشش 12 سالہ دور اقتدار میں ہمیشہ صرف یہ رہی ہے کہ جہاں جہاں سے آمدنی والے محکمے ہیں وہ انہوں نے ایک دوسرے سے چھینے، جی نور اللہ عارفین صاحب، ایک دوسرے سے چھینے، سر میں آ رہا ہوں آپ کی طرف، ایک دوسرے سے محکمے انہوں نے چھینے، کراچی کی بلدیہ کے اختیارات چھینے. چلو ٹھیک ہے، آپ نے چھین لیے، آپ چھین کے ڈیلیور تو کرو بھائی، کس نے ڈیلیور کرنا تھا؟ سر اور اب رانا ارشد صاحد، اور اب ہم انہی سے توقع رکھ لیں کہ بھائی اب یہ جو ہے نا آ کے کام کریں گے، یہ بہت اچھے ہو گئے. رانا ارشد صاحب، سر بد اعتمادی صرف یہاں نہیں ہے، بد اعتمادی جو ہے وہ اپوزیشن میں بھی اب واضح طور پر پائی جاتی ہے. آصف علی زرداری صاحب نے دوسری مرتبہ، بلکہ شاید تیسری یا چوتھی مرتبہ ہی کیا ہوگا، ببانگ دہل انہوں نے نون لیگ کی قیادت کو، نون لیگ کو حکومت سے یا فیصلہ سازوں سے ہر مرتبہ ڈیل کر کے نکل جانے کا جو ہے وہ انکشاف فرمایا ہے، حالانکہ یہ کوئی نیا انکشاف نہیں ہے. سر بد اعتمادی کی اس ایک فضا کے قیام کے بعد، موجودگی کے بعد، کوئی دور رس نتائج آپ دیکھتے ہیں کہ آپ اپنے طور پر حکومت کو کوئی ٹف ٹائم دے سکیں، حالانکہ یہ پاسبل نہیں ہے؟ نور اللہ عارفین صاحب، میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، 72 سال میں آج تک اپوزیشن کا جو پوزیٹیو رول ہے فار گورنمنٹ وہ آج تک نہیں تھا. بالکل ہم اور پیو پارٹی آپس میں ایک دوسرے کے خلاف احتجاج بھی کرتے رہے، پھر مساق جمہوریت بھی ہوا، لیکن پھر 2008 سے لے کر 2013 تک 5 سال پیو پارٹی نے کی، آگے 5 سال ہمیں ملے. لیکن جو میاں شباشی صاحب نے بطور اپوزیشن لیڈر بات کی تھی کہ ہم مساق معیشت کرنے کے لیے تیار تھے، ہم کرونا پر ہم نے بات کی کہ ہم اس گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں، اسی طرح پیو پارٹی نے بات کی. لیکن ایشو یہ ہے کہ ہمارے پوزیٹیو جسٹر کو وہ بھی نیگیٹو NRO کا نام دیتے ہیں، اور یہ ان کی ایک سازش ہے، جمہوریت کے خلاف بھی سازش ہے، اور اتحادیوں کے جو ان کے اپنے اتحادی ہیں، وہ پرویز الہی صاحب کو دیکھ لیں، پھر وہ اختر مینگل صاحب کو دیکھ لیں، وہ GDA کو دیکھ لیں، وہ MKM کو دیکھ لیں، وہ کتنی دفعہ ناراض ہوئے. ہم تو جو اپوزیشن کا اتحاد ہیں، ہمارا نیچرلی اتحاد کوئی نہیں ہے، ہم نے ایک دوسرے کی مخالفت میں الیکشن کنٹیسٹ کیے ہیں، لیکن اس کے باوجود چند دن پہلے بلاول صاحب شباشی صاحب کو مل کے گئے ہیں، اور اسی طرح فضل الرحمان صاحب کی آج کی جو بات ہے، ہم ایک 1 پوائنٹ ایجنڈے پر بالکل اکٹھے ہیں کہ اس نالائق گورنمنٹ کا جانا ٹھہر چکا ہے. پاکستان کا جو گروتھ ریٹ 5.8 تھا وہ نیگیٹو آ گیا. آج 31 مئی 2018 کو، اچھا سر میں جنرل نالج کے لیے پوچھ رہا ہوں، حالانکہ مجھے ٹوکنا نہیں چاہیے تھا. رانا ارشد صاحب، سر آپ نے اس حکومت کو نااہل کہا. سر مجھے یہ بتائیے، اگر آپ کا یہ دعویٰ صحیح ہے، درست ہے، تو اس نااہل حکومت کو آپ کس طرح سے چلتا کریں گے؟ آصف علی زرداری کو آپ پہ بھروسہ نہیں، فضل الرحمان صاحب کو آپ پہ بھروسہ نہیں، دوسری مرتبہ مطلب سر اب کچھ کہوں گا تو بات ہوگی، ڈیل کا تاثر اس مرتبہ بھی، اور وہ بھی میڈیکل NRO کا تاثر، تو سر کس طرح سے؟ شہباز شریف صاحب دستیاب نہیں ہے، APC ہو نہیں رہی، کیسے جائے گی یہ اپنے طور پہ نااہل حکومت؟ اوکے نور اللہ عارفین صاحب، گزارش یہ ہے، اگر ہم نے کسی سے ڈیل کرنی تھی، اگر ہمیں کسی سے NRO لینا تھا، تو پھر 13 جولائی 2018 کو میاں نواز صاحب لندن سے اور مریم بی بی اپنی والدہ کو موت و حیات کی کشمکش میں چھوڑ کر آ کر ہڈیالہ جیل گرفتاری نہ دیتے. اور آج بھی حمزہ شباشی صاحب 14 ماہ سے گرفتار ہیں. خواجہ سعد رفیق نے 1.5 سال جیل کاٹی، رانا ثناءاللہ نے 6 ماہ جیل کاٹی، شاہد خاقان عباسی نے جیل کاٹی. اس کے باوجود وہ نیب کی پیشیاں بھگت رہے ہیں. مریم بی بی کو دوبارہ بلایا، جیسے 11 اگست کو ہمارے اوپر انہوں نے پتھراؤ کیا، ہمارے اوپر شیل پھینکے. یہ میرے ناک کے نیچے جو زخم ہے یہ اسی دن کے ہیں. عمران خان نیائی صاحب نے 126 دن کا دھرنا دیا، پارلیمنٹ پر حملہ کیا، PTV پر حملہ کیا. PTV پر حملہ اس وقت ہوتا ہے جب کوئی دشمن ملک حملہ کرتا ہے، لیکن ہم نے تو ان پر مقدمات نہ بنائے. اور عصمت جنیجو SSP اسلام آباد کو ڈنڈے مار مار کر انہوں نے لہو لہان کر دیا. اور آج ہم پیشی پہ بھی جاتے ہیں، ہمارے 60 کارکنوں کو پکڑا، 100 کارکنوں کو زخمی کیا، لاہور کے کرنل مبشر میر صاحب کی ٹانگ توڑ دی عمران نیائی صاحب نے. یہ ہم کسی سے NRO لینا چاہتے ہیں؟ ہاں، ہمارا NRO پاکستان کی عوام کے ساتھ ہے، ہم جیلیں بھگت رہے ہیں. یہ میرا خیال ہے اس میں ذرا تھوڑا سا فرق کرنا چاہیے. بات ٹھیک ہے، لیکن ہمیں
ना गवर्नमेंट से एनआरओ की जरूरत है, ना किसी और से एनआरओ की जरूरत नहीं, लेकिन आपने एक दूसरा नुक्ता आपने उठा दिया है। जनाब अमन, ये मुझे बताइए क्या जरूरत थी, यानी नवाज शरीफ की क्यादत में हम उस पर अमल करेंगे। जी राइट सर, थैंक यू सो मच। अच्छा, फजलुर रहमान ने भी दोनों जमातों को जो है वो बड़ी जमातों को बी टीम हुकूमत की करार दिया है बिकॉज ऑफ मेडिकल एनआरओ जो दोनों जमातों को दिया गया है, उसके हवाले से उन्होंने कहा है कि वो दरपर्दा हुकूमत की जो है वो सपोर्ट ही कर रही हैं। दूसरा उन्होंने कहा है कि मार्च में डबल मार्च नहीं हुआ, इसके लिए जो फैसला साज हैं वो जिम्मेदार हैं। फयाजुल हसन चौहान साहब का एक बड़ा ज़बरदस्त बयान है। उन्होंने फरमाया कि मैंने पहले ही कहा था कि मौलाना इस धोखे के बाद मेहदी हसन का गीत जो दर्द मिला अपनों से मिला गुनगुनाते फिरेंगे। सर, जैसा कि राना अरशद साहब अल्लाह इन्हें ज़िंदगी दे, इन्होंने मेरे मुंह से वो सवाल छीन लिया। इन्होंने कहा सिंध में मामलात साजी के लिए मुतहर्रिक करने के लिए अपनी पार्टी को आमिर कियानी साहब और अहमद खान नियाजी साहब को रवाना किया गया है, विच इज़ वेरी गुड। अगर आप प्रोएक्टिव कोई सिंध की सियासत में रोल प्ले कर सकते हैं तो फेयर इनफ। लियाकत जतोई साहब से मुलाकात आमिर कियानी साहब की हुई है अभी ब्रेक में, ये एक डेवलपमेंट हुई थी। अच्छा, लियाकत जतोई साहब, जब मैं पिछले चैनल पे था तो लियाकत जतोई साहब के हवाले से मैंने ये बात अपने फतवे में उस वक्त कही थी, खबरें चली थी उससे 2 रोज़ कबल। लियाकत जतोई साहब का नाम ECL में था, उनके नाम को ECL से निकाला गया, उनको दुबई जाने की ख़ास तौर पे इजाज़त दी जस्ट बिकॉज कि वो हुकूमत के साथ शामिल हो गए थे। उसके बाद से लियाकत जतोई का नाम किसी जगह नहीं आया, लियाकत जतोई का कोई ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नहीं था। अब एक मरतबा फिर आमिर कियानी साहब उनको रूठे हुए को मनाने के लिए पहुँचे, ये भी खुशाइंद बात है। ताहम वो जो केस था जिसकी बात अभी इन्होंने की है कि जो वो अद्वियात की कीमतों में मुश्तबा एक किरदार उनका, वो एक इन्वेस्टिगेशन फलाना ठिकाना, इतने अहम पोर्टफोलियो को, इतनी अहम जिम्मेदारी को लेकर के मरकज़ से एक शख्स यहाँ आया है और उसके अपने ऊपर इतने मामलात हैं। सर, कुछ कन्फ्यूज़ आ रहा हूँ मैं, ज़रा रोशनी दिखाइए। नहीं नूरुल आरफीन, इस तरह नहीं है। देखिए, हकीकत ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जब से गवर्नमेंट बनी है तो हमारा एक तरीक़ाकार है, पार्टी का एक तरीक़ाकार है कि जब आमिर कियानी साहब के ऊपर इल्ज़ामात लगे तो वो एक इंतहाई सीनियर तरीन रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़ाती तौर पे भी मैं ये समझता हूँ कि आमिर कियानी साहब का इस अद्वियात की कीमतों को बढ़ाने के हवाले से कोई रोल नहीं था। मुझे यकीन है आपकी बात का, आई ट्रस्ट यू, लेकिन लोगों को कैसे यकीन दिलाया जाए? लेकिन सुन ले, ठीक है, जब तहकीकात का ऑर्डर हो गया, इदारों ने तहकीकात शुरू की तो आमिर कियानी साहब को सरकारी ओहदे से हटा दिया गया। आमिर कियानी साहब को सरकारी ओहदे से हटा दिया गया और पार्टी के वो सीनियर तरीन रुकन हैं और पार्टी को आगे लेके चल रहे हैं, वो अपना काम कर रहे हैं। और साथ साथ आमिर कियानी साहब को पार्टी ओहदे से नवाज दिया गया, उनको वजीर से हटा करके। उससे पहले भी वो पार्टी के मुख्तलिफ ओहदों पे रहे हैं, लेकिन ये सीनियर मोस्ट ओहदा है। और अभी एक उनकी अहम कामयाबी इस वक्त बताया जा रहा है मुझे कि उन्होंने लियाकत जतोई साहब को मना लिया है और लियाकत जतोई को एक अहम ओहदा से नवाजा जाने वाला है, which is very good। देखें, अब तक जितनी भी तहकीकात अद्वियात वाले केस के हवाले से हो रही हैं, आमिर कियानी साहब कॉल दी जा रही है, वक्फे के बाद वापस आते हैं तो जवाब लेंगे यकीनन इस बात का। दूसरी जानिब कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोई रहनुमा भी मुयस्सर आए ताकि उनसे ये पूछे कि ये जो बदएतमादी का इजहार उन्होंने किया है नून लीग और नवाज शरीफ पर, इसकी वजूहात क्या हैं। नरंगी सियासत दौरान तो देखिए मंजिल मिली उन्हें जो शरीके सफ़र न थे। लियाकत जतोई साहब का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से एक तवील अरसे ताल्लुक़ नहीं था, लेकिन अब अचानक आमिर कियानी साहब के उस विज़िट से कम से कम इतना तो हुआ कि अब लियाकत जतोई साहब फ़ाल किरदार अदा करने पर राज़ी हुए हैं और उन्हें कोई अहम ज़िम्मेदारी तफ़वीज़ किए जाने की भी इत्तला है। इस दौरान में हम कोशिश कर रहे हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब ने जो नून लीग पर डिस्ट्रस्ट का इजहार फरमाया है, उन्होंने कहा है कि नून लीग हर बार डील करके निकल जाती है। क्या इसकी वजह है? चट्टान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। चट्टान साहब, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम नूरुल रूबीन साहब, कैसे हैं? सर मैं वैसे ही पहले जैसा, अल्लाह का शुक्र है, आपकी आमद का बेतहाशा शुक्रिया, टन्स ऑफ थैंक यू। सर ये मुझे बताइए, अपोजिशन ने एक मरतबा फिर जो मुफाहमत थी उसका तासुर रद्द फरमाया, और ये अपोजिशन है, ख़ुद आसिफ अली जरदारी साहब, उन्होंने एक बयान दिया है, उन्होंने फरमाया है कि नून लीग नाकाबिल एतमाद, हर बार डील करके निकल जाती है। दूसरी जानिब मौलाना फजलुर रहमान ने दोनों जमातों, यानी आपकी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को हुकूमत की बी टीम करार दिया है। सर पहले आसिफ अली जरदारी साहब का ये जवाब और उसकी वजूहात कि क्या वजह इस डिस्ट्रस्ट की। देखिए नूरुल भाई, मैं जरदारी साहब का बयान तो मैंने नहीं सुना है कि उन्होंने किस अंदाज में उन्होंने ये बयान दिया है, लेकिन मुस्लिम लीग नून की सियासत के बारे में खुसूसी तौर पे जो शहबाज शरीफ साहब वो लीडर ऑफ अपोजिशन है, वो जिस तरीके से अपोजिशन कर रहा है, या मरियम बीबी की खामोशी से नवाज शरीफ साहब की खामोशी, लोगों में एक तासुर तो जरूर है, आप में भी है, मुझ में भी है, जरदारी साहब में भी होगा, हर एक में होगा। और मुस्लिम लीग नून को चाहिए कि इस तासुर को ख़त्म करे, और वो ये जो खामोशी रखी है मरियम नवाज साहिबा ने, उसको तोड़ दे, अमली सियासत में हिस्सा ले ले, तो एक तासुर तो लोगों में है। दूसरी बात जो आपने कही अपोजिशन के बारे में, तो जो मौलाना साहब कह रही हैं, तो देखिए जी, अपोजिशन का मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि आप हुकूमत के हर चीज़ का मुखालफत करें। हम सियासत करते अवाम के लिए, हम सियासत करते इस मुल्क के लिए। अगर APTF की वजह से ब्लैक लिस्ट में आ जाएगा पाकिस्तान, तो क्या ये अच्छी बात है? क्या हम ऐसे कामों में, ऐसे बिलों में रुकावट डालें जिसका कल पाकिस्तान को, पाकिस्तान के अवाम को, रियासत पाकिस्तान को नुकसान होगा? हमने तो डे वन से कहा है, हम तो अब भी कह रहे हैं, हम आइंदा के लिए भी कह रहे हैं, चाहे हुकूमत में PTI हो, चाहे हुकूमत में नवाज शरीफ साहब हो, चाहे हुकूमत में मौलाना फजल रहमान साहब, कोई भी हुकूमत में हो, हम जो नवाज शरीफ की इस तरह के इक़दाम की हिमायत करते थे तो PTI वाले इल्ज़ाम लगाते थे ये तो फ्रेंडली अपोजिशन है, ये तो ये है वो है। लेकिन हम पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तानी अवाम के लिए सियासत करते हैं। हर हुकूमत को, जिसका भी हुकूमत हो, मुशर्रफ के दौर में भी जो ख़वातीन बिल आया था, हमने इसका हिमायत किया था, जो वो अवाम के लिए कुछ राइट। सर थोड़ा सा मेरे साथ रहिएगा, टेलीफोन लाइन पे मेरे साथ रहिएगा, मैं राना अरशद साहब के पास जाऊंगा, उसके बाद आपकी तरफ भी आता हूं। राना साहब, सर एक तो ये तासुर जो उन्होंने फरमाया अखूनज़ादा चट्टान साहब ने, उसको किस तरह से रद्द करेंगे आप कि मरियम नवाज को, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को अपनी खामोशी तोड़नी होगी, मरियम नवाज को फ़ाल किरदार अदा करना होगा। दूसरा, सर राना सनाउल्लाह साहब फरमा रहे हैं कि मरियम नवाज साहिबा की गाड़ी पर गोलियां चलाई गई, और इसी पे, इस जुल्फ पे फपती शबे दीजूर की सूजी, फलाने को अंधे में फलाने को पता नहीं बड़े दूर की सूजी। एक साहब ने, जिनका नाम मैं कोट नहीं कर रहा बवजूद, उन्होंने कहा है कि स्नाइपर की गोलियां चली थी। सर ये जो जेम्स बॉन्ड की फिल्म का स्क्रिप्ट शेयर किया गया है, इस पर आप क्या फरमाएंगे? नूरुल आरिफीन साहब, मैं खुद राना सनाउल्लाह खान साहब, हम वहाँ पर खड़े थे, आपका टीवी का कैमरा वहाँ पर मौजूद था। इशू ये है, जब हमें बुलाया गया और 5 किलोमीटर से हमें रोका गया, पैदल आए हैं कारकुन, कौन सा आसमान गिर रहा था? जब इमरान न्याई साहब ने रायवन रोड पर जलसा किया था, जुलूस निकाला था, तो हमने तो उनको फैसिलिटेट किया था। जब 126 दिन का धरना दिया था, हमने तो किसी को लाठी भी नहीं मारी थी। और चट्टान साहब की जो बात है, मैं समझता हूँ कि उनका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, लेकिन आप ये देखें कि शबाशी साहब पेशी भुगत रहे हैं, और वो 6 माह गिरफ्तारी रहने के बावजूद उन पर वो रमज़ान शुगर मिल का भी उन्होंने चार्ज लगा दिया है, जो मनगढ़ंत बेबुनियाद है। फिर उनकी बेल हाई कोर्ट से है, सुबह पेशी है। मरियम बीबी 4 दफ़ा सासों का केस भुगत चुकी है, शराब भुगत चुकी है। राना सनाउल्लाह साहब 6 माह गिरफ्तार रह चुके हैं, क्योंकि जब पुलिस की तरफ से पथराव हुआ और बुलेट प्रूफ गाड़ी की फ्रंट स्क्रीन टूटी, हम बिल्कुल सामने थे, हमें भी पत्थर लगे। इशू ये है, बुलेट प्रूफ गाड़ी की जो स्क्रीन है वो पत्थर से नहीं टूटती, आप भी समझते हैं। लेजर गन का इस्तेमाल हुआ या एनी हो किसी भी चीज का इस्तेमाल हुआ, ये गवर्नमेंट को जवाब देना होगा, इमरान खान साहब को जवाब देना होगा। जिस तरह कारकुनों को और हमारी खवातीन बहनों को, माओ को मारा गया, वीडियो मैं आपके पास भेजता हूं, ये तो खुदा ना खास्ता इतना तो जुल्म
मोदी भी मकबूजा कश्मीर में नहीं कर रहा जितना हमारे कारकुनों पर हो रहा है। हनीफ अब्बासी 2 साल जेल काट के आया, सुबह फिर पेशी है नैब में। हमारा माजिद ज़ौहर MP हैं, उनकी भी पेशी है। जो ना मिनिस्टर थे, सिर्फ जो मुस्लिम लीग नून के साथ खड़ा है या अपोजिशन के साथ सर, आपके सवाल को मैं ले जाता हूं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास और उनसे जवाब ले लेता हूं। आपने जो क्लीन चिट दी है मोदी को, उस मारे को, गवर्नमेंट के पास कोई सवाल नहीं, कोई जवाब नहीं। ये जुल्म कर रहे हैं, अपोजिशन के साथ जुल्म कर रहे हैं। मेडिसिन महंगाई, तेल महंगा, आटा महंगा, चीनी महंगी, पेट्रोल महंगा, और अपोजिशन पर PTI सीट बेल्ट बांधिए। जनाब इमन, आपके सवाल का जवाब आया चाहता है। जी सर। देखिए, मोदी की तो तारीफें करनी है, मोदी तो इनका यार है, मोदी तो इनकी शादियों पे आता है, मोदी की तो माँ के लिए ये साड़ियाँ भेजते रहे हैं, सही है। बाकी मोदी तो इनको अच्छा लगता है, तो मोदी को कैसे साहब आपके इमरान न्याई साहब दिसंबर 2015 को उनकी हुए थे। बात राणा साहब सुन लिया करें। देखें, आप बात कर रहे थे, मैं आपकी बात में बिल्कुल इंटरप्ट नहीं किया। मैंने जवाब पत्थर से दिया। आज क्यों खामोशी है? राणा साहब आज इस्राइल को तस्लीम करना, कश्मीर, आज PTI की खारजा पॉलिसी है। जो शीरीन मदारी ने कहा कि हमारा खारजा का डिपार्टमेंट खत्म हो चुका है, तो चीमा साहब जवाब दे। आप गवर्नमेंट में हैं, आज ना खारजा पॉलिसी है, आज ना प्राइम मिनिस्टर साहब का बंदे हैं। आज गवर्नमेंट सर प्लीज अंडरस्टैंड, थोड़ा सा तवक्कुफ कीजिए, आपकी बात का जवाब तो ले लें, फिर आपको दोबारा बोलने का मौका देंगे। जी सर। देखिए आरफीन, मोदी की तो ये शुरू से तारीफ करते हैं क्योंकि मोदी इनको अच्छा लगता है, मोदी इनका यार है, मोदी इनके घर में घुसा हुआ है, उनके साथ तो इनके कारोबारी रवाबित हैं। ये कोई ढकी छुपी बातें नहीं है। मोदी की तारीफ करना इनके मुंह से ये कोई नई बात नहीं है। ये तो इनका जो है उनके साथ जो इनके ताल्लुकात हैं, जो इनके रिश्ते हैं, वो पूरी दुनिया ने देखा हुआ है। रही बात ये कह रहे हैं कि जी बहुत जुल्म हो गया, आप अपनी ईमानदारी से बताएं, पत्थर गाड़ियों में भर भर के कौन लेकर आया? प्लान क्या था? बैरियर किसने फलांगे वहां पर नैब के दफ्तर के सामने? सरकारी गाड़ियां, सही है, खान साहब की गाड़ियां, 12 थैले किसकी गाड़ी से निकले? किसकी गाड़ी से पत्थर निकाल के बांटे जा रहे थे कि लो मारो, कारकुनों को दिए जा रहे थे पत्थर, किसने दिए? वहां पर कौन से वर्दी वाले को आपने पत्थर मारते देख लिया, या कौन सी वर्दी वाले को पत्थर मारते देख लिया? वर्दियों में वो टाइगर नहीं राणा साहब, नहीं, ये गोलियों वाली कहानियां चलेंगी नहीं। ये सारे के सारे आपका प्लान एक्सपोज हो चुका है वहां पर, सारी दुनिया ने देख लिया, पूरे पाकिस्तान ने लाइव देखा कि आप किस प्लान के तहत आए थे और क्या बनने आए थे। वो आपको आपकी सारी तदबीरें सारी की सारी उल्टी हो गई और सारी दुनिया ने देखा कि आप वहां पर नैब के दफ्तर के ऊपर आपने हमला किया, आके पथराव किया, और अंदर जाके आप नैब के दफ्तर में क्या करना चाहते थे? आपकी तो तारीख भरी पड़ी है, आपने सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया, जाके आप उसी चीज को आगे लेकर, बल्कि हस्बे रिवायत और हस्बे दस्तूर इस मरतबा भी प्रोग्राम के आखिरी सेगमेंट में मुझे कम ही ज़हमत दी मेरे मेहमानों ने, जिसके लिए मैं उनका मशकूर हूँ। इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त अब खत्म होता है। अगले हफ्ते इंशाअल्लाह बशर्त ज़िंदगी हाजिर खिदमत होंगे। फी अमानिल्लाह। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।